अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। हमने गुज़श्ता वीडियो में ये डिस्कस किया था कि खिलाड़ी के लिए अगर वो खेल की तरफ राग़िब होना चाहता है तो टेक्वंडो के लिए उसको कौन से बुनियादी उसूल हैं जिनको अपनाना होगा ताकि वो उन असूलों को और अपने जहन की और जिस्मानी हैसियत को मद्देनज़र रखते हुए वो इस खेल को ज्वाइन करें। और अगर आपने अब ये डिसाइड कर लिया है कि आपने दीगर खेलों में से टेक्वंडो के फ़न को सीखने का एक्सपीरियंस करना है या आप इसमें लुत्फ़ अंदोज़ होंगे या आप ये समझते हैं कि आपके ज़हन के साथ ये मुताबिकत रखता है, तो आप पर या आप अपने अजीज़ों के लिए अगर किसी चीज़ की अब तलाश करेंगे तो वो है एक अच्छा इंस्ट्रक्टर। एक अच्छे इंस्ट्रक्टर में मैं आपको टिप्स देना चाहूँगा कि आप वो कौन कौन सी खूबियाँ हैं जो आप किसी अच्छे इंस्ट्रक्टर में तलाश कर सकते हैं ताकि आप या आपके बच्चे या आपके अजीज़ आप वहाँ पे कंफर्टेबल हों उनको वहाँ पर ट्रेनिंग के लिए भेजकर। मैं आपको ये भी तजवीज़ देना चाहूँगा कि आप हमेशा कोशिश कीजिए कि ट्रेनिंग देने के लिए अपने बच्चे या अपने अजीज़ के लिए या अपने लिए अच्छे इंस्ट्रक्टर के साथ साथ एक अच्छा माहौल और एक अच्छे क्लब को भी ज्वाइन करें। एक अच्छा क्लब, एक अच्छा उस्ताद बेशक दूर ही क्यों ना हो, बिलाशुबा उस पर आपके अखराजात ज़्यादा ही क्यों ना उठ रहे हों, आपको दीगर तालीमी इदारों की तरह या दीगर फ़नून को सीखने की तरह आपको इस फ़न को नॉर्मल नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये आपकी ज़ात पर दूररस नताइज छोड़ेगा। इसलिए जो लोग या जो वालिदैन या जो खिलाड़ी इस फ़न को नॉर्मल लेते हैं या सिर्फ़ और सिर्फ एक तफरीह तबाह के लिए वो लेना चाहते हैं, उनके लिए टेक्वंडो इस तरह से सूदमंद नहीं होगा। और ये भी आप ज़हन में रखिए कि अच्छे उस्ताद आपको इतनी आसानी से नहीं मिलेंगे, मगर आपकी जुस्तजू अगर बिल्कुल मुसम्मम और इरादा आपका ठीक है तो यकीनन आप एक अच्छा क्लब और एक अच्छा उस्ताद यकीनन ढूंढ लेंगे। एक उस्ताद को, एक मास्टर को, एक टीचर को अच्छे इखलाक और किरदार का मालिक हो, खेल पर अपनी मुहारत रखता हो, खेल की असल फिलॉसफी से वाकिफ हो, जिस्मानी तौर पर कदरे मुतासर कुन शख्सियत का मालिक हो, अच्छे खानदान का पस मंजर रखता हो, जिसमें मालदार होना तो कतन जरूरी नहीं है, मगर एक अच्छे खानदान से मुराद खानदान की साले तरबियत का मालिक हो। इंस्ट्रक्टर का क्लब एक मुनासिब जगह पे हो, जरूरियात और सामान से आरास्ता हो, ताकि तरबियत हासिल करने वाले खिलाड़ी अपनी यकसुई कायम रखते हुए आसानी के साथ अपनी ट्रेनिंग कर सकें। जैसा कि आप जानते हैं कि जो टेक्वंडो का इंस्ट्रक्टर है उसको आम तौर पर मास्टर, ट्रेनर, एक्सपर्ट या टीचर कहा जाता है। इनके भी ग्रेड होते हैं, यानी आप यूं समझें कि बाज़ औकात एक जूनियर खिलाड़ी को तरबियत देने के लिए जूनियर खिलाड़ी ज़्यादा बेहतर सूदमंद होते हैं बनिस्बत इसके कि आप किसी हाई ग्रेड डैन के खिलाड़ी को या इंस्ट्रक्टर को आप एक येलो बेल्ट या वाइट बेल्ट की तरबियत के लिए लगाएं। कि अगर आप अपने बच्चे को नर्सरी क्लास में दाखिल करने के लिए उसको प्रोफेसर के सामने बिठा देंगे तो ना प्रोफेसर को बच्चे की समझ आएगी ना बच्चे को प्रोफेसर की समझ आएगी। चूंकि प्रोफेसर का ट्रेनिंग के बाद एक जो अंदाज है वो कदरे मुख्तलिफ हो चुका होता है, उसकी मेंटल अप्रोच जो है वो खिलाड़ी के साथ मैच नहीं करती, जिसकी बिना पर आम तौर पर यहाँ खिलाड़ी और इंस्ट्रक्टर्स में आपस में तफरीक पैदा हो जाती है। बाज़ औक़ात ये होता है कि एक ही क्लास जिसमें सीनियर और जूनियर खिलाड़ी इकट्ठे ट्रेनिंग कर रहे हैं, उस्ताद एक चीज़ एक छोटे बच्चे के लिए समझा रहा होता है लेकिन उसका असर बड़ा खिलाड़ी ले रहा होता है। बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि बड़े खिलाड़ी को वो समझा रहा होता है और छोटा खिलाड़ी उस पर उस वक्त असर ले लेता है जबकि उसको इस स्टेज पर इस ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है। ये बड़ा सेंसिटिव सिचुएशन होती है जो कि हम आम तौर पर हमारे जो मास्टर्स हैं
وہ انسٹرکٹرز کو خاص طور پر ان چیزوں کی تربیت دیتے ہیں کہ انہوں نے کھلاڑیوں کو کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے۔ استاد خواہ کسی بھی فن سے تعلق رکھتا ہو، اسے ہمیشہ رہنما مشیر تسلیم کیا جاتا ہے۔ مشرق میں استاد روحانی اور باپ کی عزت کے برابر درجہ دیا جاتا ہے۔ اب تو دیگر ممالک بھی استاد یا ایکسپرٹ سے رہنمائی لینے کو ترجیح دیتے ہیں، کیونکہ بچوں، نوجوانوں، کھلاڑیوں اور بچیوں کی ٹریننگ کے لیے خاص طور پر ایسا استاد ہو چونکہ بچوں، نوجوانوں اور کھلاڑیوں میں ان کی تعلیمی کارکردگی، صحت، ان کے رویے، ان کی ٹریننگ اور معاشرتی مسائل میں رہنمائی کے لیے استاد ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ ٹیکوانڈو میں استاد کو ایک بنیادی حیثیت حاصل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ استاد کو آپ سلیکٹ کرتے وقت آپ یہ ضرور ذہن میں رکھیں کہ وہ قائدانہ صلاحیت کا مالک ہو۔ استاد کی قائدانہ پالیسی، تربیت دینے کا انداز، اس کا رویہ، اس کی تقاریر، اس کی خود اعتمادی کھلاڑی پر براہ راست اثر کرتی اور اس کی نشو و نما میں نہایت اہم رول ادا کرتی۔ اور اب اساتذہ اکرام کو بھی یہ چاہیے کہ وہ ان باتوں کا خیال رکھیں کہ کھلاڑی ان کے اٹھنے بیٹھنے، ان کے چلنے پھرنے، پریکٹس کرنے، بولنے میں الفاظوں کی ترتیب، منصفانہ رویہ جیسی صفات کو اپنے ذہن نشین کرتے جا رہے ہوتے ہیں۔ لہٰذا ایسے انسٹرکٹر کو بھی ٹریننگ سینٹر، جمنیزیم، کلب یا روزمرہ کی عام مصروفیات میں نہایت محتاط قسم کی اپنی زندگی کو گزارنا ہے، چونکہ ذہن میں رکھیے کہ آپ کو ہر وقت آپ کے شاگرد، آپ کے ہونے والے شاگرد یا آپ کے سابقہ شاگرد معاشرے کے کسی نہ کسی پہلو میں آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ کو جج کیا جا رہا ہوتا ہے، آپ کو تولا جا رہا ہوتا ہے۔ آپ کو یہ بھی خیال رکھنا ہے کہ استاد کے اندر ایسی صفات کا ہونا بھی ضروری ہے جیسا کہ وہ اعلیٰ سوچ کا جذبہ رکھتا ہو، اعلیٰ اخلاقی اقدار کو اپنانے والا ہو، طبیعت میں نفاست ہو، دوسروں کے معاملات کو سمجھنے کی اہلیت رکھتا ہو، غور و فکر کرنے کی صلاحیت ہو، وسیع القلب، مخلص، مشفقانہ، کھلاڑی کے کھیل پر گہری نظر رکھنے والا۔ اور آپ کو یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ انسٹرکٹر کا سماجی، معاشی وقار اور تعلیم نسبتاً قدرے بہتر ہونی چاہیے، اور استاد کو اپنی ذات کے متعلق حقیقت پسندانہ رویہ رکھنا ہو۔ کسی قسم کی چاپلوسی یا کسی قسم کی غیر ضروری تعریف یا غیر ضروری تنقید کو سمجھنے اور برداشت کرنے کا حوصلہ ہونا چاہیے۔ احساسی محرومی کو برداشت کرنے کا جذبہ ہونا چاہیے۔ جارحیت کا اظہار کرنے اور اس کو ایک اچھے انداز سے بیان کرنے کا طریقہ اس کو آنا چاہیے۔ اپنی کامیابی اور ناکامی کو قبول کرنے والا ہو۔ ہر قسم کے کھلاڑیوں کے جذبات اور احساسات کو سمجھنے کی اہلیت رکھتا ہو۔ کھلاڑیوں کی عمر، ان کی جنس، جسمانی ساخت کے مطابق پریکٹس کروانے کے فن سے واقف ہو۔ جو ایک رف پتھر کو دیکھ کر بیچ میں سے ہیرا نکالنے کی اہلیت رکھتا ہو۔ ہمیں یہ بھی انسٹرکٹرز کو دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ وہ پتھر ہے جس کے اندر سے ہیرا نکلے گا یا یہ وہ پتھر ہے جو اندر سے بھی پتھر ہی ہے۔ میں نے بڑی مشکل قسم کی صفات انسٹرکٹرز کے بارے میں بتائی ہیں جو کہ عام طور پر دیکھنے میں خواب لگتا ہے، مگر یقین مانیے کہ آج بھی ایسے قابل قدر انسٹرکٹر رسپیکٹیبلز موجود ہیں جو اس عزت اور احترام کے قابل ہیں، بلکہ میری ان چیزوں کو، ان صفات کو بتانے پر ان کی اپنی بھی اصلاح ہوگی اور لوگ بھی ان کو گائیڈ کر سکیں گے کہ آپ اس طرح کی خوبیاں اپنے اندر پیدا کریں۔ ایک اچھے استاد کے بارے میں جو آپ کو اپنا نظریہ دیا ہے، ایسے انسٹرکٹرز آپ کو روڈ پہ نہیں ملیں گے، ایسے انسٹرکٹرز آپ کو تلاش کرنے پڑیں گے، ان کی حوصلہ افزائی کرنی پڑے گی، ان کو اپریشیٹ کرنا پڑے گا اور ان کو معاشرے میں عزت دینا ہوگا۔ رہیے شکیل یوسف کے ساتھ اردو ٹیکوانڈو۔ اللہ حافظ۔